अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MS रोड यूट्यूब चैनल में। आप सभी भाइयों बहनों का फिर से स्वागत है। नाज़िर के नाम आज हम आपको पढ़कर बताने वाले हैं नमाज की 4 बातों के बारे में, यानी नमाज में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर 1 है मुफसिदात नमाज, यानी किन चीज़ों से नमाज फासिद हो जाती है, नियत टूट जाती है। नंबर 2 है नमाज की सुन्नतें। नंबर 3 मुस्तहाब नमाज। नंबर 4 मकरूहात नमाज, यानी नमाज के वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी किन किन चीज़ों से नमाज मकरूह हो जाती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आल के बटन पर क्लिक कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं फासिदात नमाज, यानी किन किन चीज़ों के करने से नमाज फासिद हो जाती है, नियत टूट जाती है। नंबर 1 है बात करना, यानी नमाज में बात करना, खा थोड़ी होना या बहुत, कसदन हो या भूल कर, इससे भी नियत टूट जाती है। दूसरा, जवाब में सलाम करना या सलाम का जवाब देना, इससे भी नियत टूट जाती है। नंबर 3, चीखने वाले के जवाब में या रहमकुल्लाह कहना। नंबर 4, रंज की खबर सुनकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन या पूरा थोड़ा पढ़ना, या अच्छी खबर सुनकर अल्हम्दुलिल्लाह, या अजीब चीज़ सुनकर सुभान अल्लाह कहना, इनसे भी नमाज की नियत टूट जाती है। नंबर 5 है दुख तकलीफ की वजह से आ करना, ओ करना या उप करना, इससे भी नमाज फासिद हो जाती है, यानी नियत टूट जाती है। 6 नंबर है अपने इमाम के सिवा किसी दूसरे को लुकमा देना, यानी नमाज की नियत है और साथ में साथी को लुकमा दे रहे हैं, उससे भी नियत टूट जाती है। नंबर 7 कुरान शरीफ देख कर पढ़ना, तो इससे भी हमारी नियत टूट जाती है। नमाज की नियत है तो देख कर पढ़ रहे हैं तो इससे भी नमाज नहीं होगी, इससे नियत फासिद हो जाती है, टूट जाती है नमाज की नियत। नंबर 8 है अलहम्दुलिल्लाह या सूरत में ऐसी गलती करना जिससे नमाज फासिद हो जाती है। नंबर 9 ऐसा काम करना जिसे देखने वाला गुमान करे कि यह शख्स नमाज नहीं पढ़ रहा है, मसलन दोनों हाथों में से काम करना, कसदन या भूलकर कुछ खा पी लेना, यानी मुंह में उंगली डाल लेना या कुछ खा लेना, इससे भी नमाज फासिद हो जाती है, नियत टूट जाती है। सीना किबला से फिर जाना, दर्द या मुसीबत की वजह से इस तरह रोना कि आवाज़ से ऊप निकल जाए। नमाज में हंसना, नमाज में हंसना या इमाम साहब से आगे बढ़ जाना, इन सब से नमाज फासिद हो जाती है, नियत टूट जाती है, नमाज नहीं होती। या इमाम साहब से पहले सलाम फेरना। ये थी वो नमाज से जुड़ी अहम बातें जिनसे नमाज फासिद हो जाती है, यानी नियत टूट जाती हैं। तो चलिए अब आगे शुरू करते हैं नमाज की सुन्नतों के बारे में। अब हम बात करें नमाज की सुन्नतों के बारे में, यानी नमाज में कितनी सुन्नतें हैं। तो चलिए नंबर 2 पर है नमाज की सुन्नतें। नंबर 1 है तकबीर तहरीमा के लिए हाथ उठाना। नंबर 2 है हाथों की उंगलियां अपने हाल पर छोड़ना। नंबर 3 तकबीर के वक्त सर न झुकाना, यानी तकबीर के वक्त सर न झुकाना चाहिए। इसके बाद है तकबीर के बाद फ़ौरन हाथ बांध लेना। पहले सुभान अल्लाह पढ़ना, यानी सना पढ़ना, फिर औज़ु बिल्लाह पढ़ना, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ना। अलहम्दु शरीफ के ख़त्म होने पर आमीन आहिस्ता से कहना। रुकू में घुटनों पर हाथ रखना, उंगलियों न फैलाना। रुकू में कम से कम 3 बार सुभान रब्बिल अजीम पर कहना, सुभान रब्बिल अजीम 3 बार कहना चाहिए। रुकू में जाने के लिए अल्लाहु अकबर कहना। रुकू में सिर्फ इस कदर झुकना चाहिए कि हाथ घुटनों तक पहुंच जाए। रुकू से उठते वक्त समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना। सजदे के लिए झुकना, यानी सजदे के लिए, सजदे से उठने के लिए अल्लाहु अकबर कहना, यानी जब सजदे में झुके तब भी अल्लाहु अकबर कहना, सजदे में पहुंच जाए। जब सजदे से उठे तब भी अल्लाहु अकबर कहना। सजदे में हाथ ज़मीन पर रखना। कम से कम 3 बार सुभान रब्बिल आला पढ़ें, सुभान रब्बिल आला, सुभान रब्बिल आला। सजदे में जाने के लिए ज़मीन पर पहले दोनों घुटने एक साथ रखना, फिर हाथ, फिर नाक, फिर पेशानी
اور پھر سجدہ یعنی سجدہ سے اٹھتے وقت اس کے بعد الٹا کریں، یعنی پہلے پیشانی اٹھائیں، پھر ناک، پھر ہاتھ، پھر گھٹنے سمٹ کر سجدہ کرنا۔ دونوں سجدوں کے درمیان تشہد کی طرح بیٹھنا۔ دوسری رکعت کے لیے پنجوں کے بل گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اٹھنا۔ دوسری رکعت کے سجدوں سے فارغ ہو کر بایاں پاؤں بچھا کر داہنا کھڑا کر کے بیٹھنا، اور عورت کے لیے دونوں پاؤں داہنی جانب نکال کر بائیں سرین پر بیٹھنا، یعنی بائیں سرین پر بیٹھنا۔ داہنا ہاتھ داہنی ران پر رکھنا اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر رکھنا۔ انگلیوں کو اپنے حال پر چھوڑنا اور ان کے کنارے گھٹنوں کے پاس ہونا۔ شہادت پر اشارہ کرنا۔ تشہد کے بعد عربی میں دعا کرنا، اور بہتر وہ دعائیں ہیں جو بزرگوں سے منقول ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ 2 بار کہنا، پہلے داہنی طرف پھر بائیں طرف۔ ظہر، مغرب اور عشاء کے بعد مختصر دعا کر کے سنتوں کے لیے کھڑا ہو جانا، ورنہ سنتوں کا ثواب کم ہو جائے گا۔ یہ تھی وہ نماز کی سنتیں۔ اب بات کرتے ہیں مستحبات نماز، یعنی نماز میں کن چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے۔ نمبر 1 ہے قیام کی حالت میں سجدے کی جگہ نظر رکھنا، رکوع میں پاؤں کی پیٹھ کی طرف، سجدے میں ناک کی طرف اور قاعدہ میں گود کی طرف نظر رکھنا۔ پہلے سلام میں دائیں سرانے کی طرف، دوسرے میں بائیں طرف نظر رکھنا۔ جمائی آئے تو منہ بند کیے رہنا، اگر نہ رکے تو دانت کے نیچے دبائیں، اور اس سے بھی نہ رکے تو قیام میں داہنا ہاتھ کی پشت سے منہ ڈھانک لیں، اور قیام میں نہ ہو تو بائیں ہاتھ کی پشت سے بنا ضرورت ہاتھ نہ اٹھائیں۔ تکبیرہ تحریمہ کے وقت ہاتھ کپڑے سے باہر نکالنا، عورت کے لیے تکبیرہ تحریمہ کے وقت ہاتھ کپڑے کے اندر رکھنا۔ جہاں تک بن پڑے کھانسی کو روکنا۔ قیام کی حالت میں دونوں پنجوں کے درمیان 4 انگل کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ یہ تھی وہ نماز کی مستحب باتیں جو نماز میں دھیان رکھنے چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں نماز مکروہ کیسے ہوتی ہے، یہ نماز میں مکروہ ہونے سے بچیں تو اس میں کن کن باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے۔ مکروہات نماز میں کن کن باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے، تو شروع کرتے ہیں۔ کوکھ پر ہاتھ رکھنا، کسی آستین کا آدھی کلائی سے زیادہ چڑھانا، کپڑے سمیٹنا، جسم کے کپڑے سے کھیلنا، انگلیاں چاٹنا، دائیں بائیں گردن موڑنا، مرد کو جوڑا گوندھ کر نماز پڑھنا، انگڑائی لینا، کتے کی طرح بیٹھنا، مرد کو سجدے میں ہاتھ زمین پر بچھانا، سجدے میں مردوں کے لیے پیٹ رانوں سے ملانا، بغیر عذر کے پالی مار کر بیٹھنا، امام کا محراب کے اندر کھڑا ہونا، کنکریاں ہٹانا مگر جب کی ضرورت ہو تو ایک بار جائز ہے، سامنے یا سر پر تصویر ہونا، کندھوں پر چادر یا کوئی کپڑا لٹکانا، پیشاب پاخانہ یا زیادہ بھوک کا تقاضا ہوتے ہوئے نماز پڑھنا، سر کھول کر نماز میں کھڑا ہونا، آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا، انگلیاں چاٹ کھانا یا کینچی باندھنا، کمر پر ہاتھ رکھنا، دھات چین والی گھڑی پہن کر نماز پڑھنا، یعنی دھات یا چین والی گھڑی پہن کر نماز پڑھنا، فاسق مولین کے پیچھے نماز پڑھنا مشغول ہے، جو بلا عذر جماعت یا نماز ترک کرتا ہو اس کے پیچھے نماز مکروہ ہے۔ یہ تھی وہ نماز سے جڑی 4 اہم باتیں جو ہم نے مستقل سے بتائی ہیں۔ امید ہے آپ سب کی سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے ملتے رہے۔ اگر آپ دین سے جڑی اہم جانکاری پانا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو فالو کریں، سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تو ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو اگلی ویڈیو کس بارے میں چاہیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔